इंडस एआई वीक मुल्क के टेक्नोलॉजिकल मंजरनामे बदल देगा। इवेंट आलमी सतह पर पाकिस्तान को एक मजबूत पार्टनर के तौर पर सामने लाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की इंडस एआई वीक की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, एआई आज के दौर की सबसे बड़ी जरूरत है। वजीर आईटी शिजा फातिमा ने कहा, पाकिस्तान पुख्ता अज़्म के साथ डिजिटल इनकलाब की तरफ बढ़ रहा है। पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी मुल्क की डिजिटल मास्टर प्लान बना रही है। पाकिस्तान टी20 वर्ल्ड कप में भारत से खेलेगा या नहीं, फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीसीबी की मुलाकात में मुतवक्के। मोहसिन नकवी आईसीसी वफ्द और सदर बीसीबी से होने वाली मुलाकात से ब्रीफिंग देंगे। आईसीसी की पाकिस्तान को भारत से मैच खेलने के लिए मनाने की कोशिश। पाकिस्तान ने आईसीसी के सामने शराइत रख दी। बांग्लादेश बोर्ड के अजाले के लिए भी फार्मूला तैयार। इमरान ख्वाजा आईसीसी से पीसीबी की शराइत की हतमी मंजूरी लेंगे। 24 घंटे में अहम फैसला मुतवक्के। आईसीसी और बीसीबी का आज एक और राब्ता होगा। खेलों में सियासी मुदाखलत भारत के 2036 ओलंपिक्स के लिए खतरा। अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने मोदी सरकार की जानिब से खेल में सियासत पर सवालात उठा दिए। मारूफ भारतीय सहाफी बॉबी घोष ने लिखा, भारत जो 2036 के समर ओलंपिक्स की मेजबानी के ख्वाब देख रहा है, एक ऐसे क्रिकेट बहरान में उलझ चुका है जो इस ख्वाब को बराह रास्त खतरे में डाल रहा है। टी20 वर्ल्ड कप के इनेकाद से कबल बायकॉट, वीजा इनकार और क्रिकेट सिफारतकारी के तनाज़ात ने मोदी सरकार को बेनकाब कर दिया। साबित हो गया, भारतीय हुकूमत खेल को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रही है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी पहले ही भारत की बोली पर गवर्नेंस, एंटी डोपिंग और कारकर्दगी पर तहफ्फुज़ात का इजहार कर चुकी है। मुत्तहिदा अरब इमारात के क्रिकेटर मोहम्मद ज़ुहैब को तादीबी कार्रवाई पर वर्ल्ड कप से वापस भेज दिया गया। यूएई बोर्ड का कहना है, ज़ुहैब को डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर वापस भेजा गया। ज़ुहैब ने इल्जाम लगाया, टीम मैनेजमेंट भारतीयों पर मुश्तमिल है और खिलाड़ियों से इम्तियाजी सलूक करती है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई से फौरी मुलाकात की इस्तदा मुस्तरद कर दी। हुकूमत को कल के लिए नोटिस जारी। बानी और शाह महमूद कुरैशी की सारफर केस में वरीयत के खिलाफ अपीलों पर 3 रुकनी बेंच बनाने का हुक्म। अलकादे ट्रस्ट केस में बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानत गैर मौसर होने पर खारिज। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क किए, हम बगैर नोटिस ऐसा कोई हुक्म नहीं दे सकते। अभी दरख्वास्त काबिल समात होने के एतराज की रुकावट को अबूर करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने जेल में बानी पीटीआई की मौजूदा हालत से मुतालिक रिपोर्ट तलब कर ली। हकीकी आजादी मार्च के 2 केसेस में अली अमीन गंडापुर और उमर अयूब इश्तिहारी करार। इस्लामाबाद सेशन अदालत ने दोनों के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। दहशतगर्दों से रवाबित के केस में पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन और अहमद वक्कार जंजुआ पर फर्द जुर्मायत। मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। एटीसी इस्लामाबाद ने इस्तगासा के गवाहों को तलब कर लिया। पीटीआई के पास कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, कोई लीडरशिप नहीं है। वो कंफ्यूज हैं कि आखिर हमने करना क्या है। पीटीआई ने एक और काम ये किया कि आउटसोर्स कर दी है अपनी लीडरशिप। पीटीआई के पास तंजीम और क़यादत ही नहीं है। मौजूदा क़यादत कंफ्यूज है, उसे पता ही नहीं कि क्या करना है। फवाद चौधरी की बाखबर सवेरा में गुफ्तगू। पीटीआई ने अपनी लीडरशिप आउटसोर्स कर दी। महमूद अचकजई को बानी पीटीआई से पहले वजीर आजम से मुलाकात करनी चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए तकसीम कम हो। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से अतालवी हम मनसब और यूरोपियन कमिश्नर का राब्ता। इस्लामाबाद में खुदकुश धमाके की मजम्मत। अतालवी वजीर दाखिला ने कहा, अलमनाक वाक़े की खबर सुनकर गहरा दुख हुआ। दहशतगर्दी के मुश्तरका खतरे से निपटने के लिए इटली ताउन जारी रखने को तैयार है। यूरोपियन कमिश्नर ने कहा, दुख की घड़ी में पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं। मोहसिन नकवी ने इज़हार यकजहती पर अतालवी वजीर और यूरोपियन कमिश्नर का शुक्रिया अदा किया। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान दुनिया के लिए एक ढाल है। दुनिया को दहशतगर्दी से महफूज रखने के लिए आलमी सतह पर मजबूत इक़दाम की जरूरत है।
اور فیلڈ مارشل جنرل حافظ عاصم منیر نے فیصلہ کر لیا ہے، بھارتی اسپانسر افغانستان میں ہوں یا اس ملک میں موجود ہوں، ان کی نسلوں کو تباہ کریں۔ اب عمل درآمد ہوگا اور آپ کو نظر آئے گا۔ دہشت گردوں کا مذہب صرف دہشت گردی ہے، طے ہو چکا دہشت گردی کے پیچھے انتہا پسند مودی ہے۔ بھارتی اسپانسر دہشت گرد افغانستان میں بیٹھے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی ترلائی میں امام بارگاہ کے دورے کے دوران گفتگو، کہا بھارت مئی میں ہونے والی رسوائی کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے۔ اسلام آباد میں دہشت گردی کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ حکومتی کوششوں سے معیشت درست سمت میں گامزن ہوئی، اخراجات میں نمایاں کمی لائی گئی، ٹیکس کا دائرہ کار بڑھایا جا رہا ہے، ٹیکس ٹو جی ڈی پی تناسب بڑھ کر تقریباً 12% تک پہنچ گیا، 3 سال میں قرضہ جی ڈی پی تناسب 74% سے کم ہو کر 70% رہ گیا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اللہ کانفرنس سے خطاب، عرب نیوز سے انٹرویو میں کہا بین الاقوامی جغرافیائی کشیدگی کے باوجود ایک پاک سعودی تعلقات مستحکم ہیں۔ سعودی سرمایہ کاری صرف ریکارڈنگ تک محدود نہیں، سعودی عرب نے کھل کر پاکستان میں سرمایہ کاری کی خواہش ظاہر کی۔ بین الاقوامی ادارے موڈیز نے پاکستان کے بینکاری نظام کا آؤٹ لک مثبت سے مستحکم کر دیا۔ موڈیز کا کہنا ہے اگلے 12 سے 18 ماہ میں بینکوں کی کارکردگی بہتر نہیں بلکہ مستحکم رہنے کا امکان ہے۔ بینکوں کے اثاثوں کا تقریباً 50% حکومتی سیکیورٹیز پر مشتمل ہے۔ پاکستان کی خود مختار ریٹنگ CAA1 جبکہ بینکوں کی کریڈٹ پروفائل پر دباؤ برقرار ہے۔ 2026 میں معاشی شرح نمو 3.5% رہنے کی توقع ہے۔ معاشی بہتری کے باوجود مالیاتی اور پالیسی خطرات بدستور موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صدر عالمی بینک اجے بنگا کی وفد کے ساتھ ملاقات، ورلڈ بینک اور پنجاب حکومت کے درمیان شراکت داری پر تفصیلی بات چیت۔ اجے بنگا نے پنجاب حکومت کے فلاحی منصوبوں کو سراہا۔ مریم نواز کا کہنا تھا حکومت عالمی بینک کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے، IT انفراسٹرکچر کی بہتری سے معاشی ترقی کو فروغ ملے گا۔ 35% کے قریب جتنی بھی ریفارمز ہیں اس وقت وہ سب ڈیجیٹائزیشن۔ تو آپ سب کو معلوم ہے کہ فائلوں میں کیا وارداتیں ہوتی تھی، آج 1-1.5 سال کے بعد 100% فائلیں ڈیجیٹل ہو چکی ہیں۔ مشعل پاکستان نے پاکستان ریفارمز رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق گزشتہ سال 135 وفاقی اداروں میں 600 اصلاحات کی گئیں، جس کا مقصد وقتی فیصلوں کے بجائے دیرپا نظام کا قیام ہے۔ مصدق ملک کہتے ہیں 35% ریفارمز ڈیجیٹائزیشن سے متعلق ہیں۔ اصلاحات کا مقصد شفافیت اور کارکردگی کو بہتر بنانا اور عام آدمی کی زندگی میں سہولت لانا ہے۔ سرکولر ڈیٹ کی مد میں 1.25 کروڑ روپے کی سیٹلمنٹ کی گئی۔ بسنت کا وقت ختم ہو چکا، اب پتنگ اڑانے کی اجازت نہیں ہے، والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں، پتنگ اڑانے پر سخت ایکشن ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں پاکستانیوں نے نفرت، انتشار اور احتجاج کی سیاست کو مسترد کر دیا، ترقی، خوشحالی اور امن کو ووٹ دیا اور سپورٹ کیا، ملک کو کمزور کرنے والے اپنے انجام کو پہنچے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے لاہور سمیت پاکستانی عوام کے دل جیت لیے، محفوظ بسنت منانے، زندگی کے رنگ انجوائے کرنے پر لاہوری مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اسما بخاری نے اوورسیز پاکستانی، غیر ملکی مہمانوں اور سفیروں کا بھی شکریہ ادا کیا۔ جماعتیں ایسی ہیں کہ جو سیاست ڈیپینڈ کرتی ہے، کراچی میں برا بھلا بولنے سے، چاہے جماعت اسلامی ہو کیوں بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے۔ یہی مخالفت کہیں اور نظر نہیں آئے گی، وہاں پہ تو بلدیاتی نظام بھی نہیں ہے، تو یہ دونوں جماعتیں کیوں خاموش ہیں؟ پنجاب اور دیگر صوبوں میں بلدیاتی نظام موجود نہیں، لیکن MQM اور جماعت اسلامی اس پر بیان نہیں دیتی، خاموش ہو جاتی ہیں، انہیں صرف سندھ ہی نظر آتا ہے۔ وزیر اطلاعات سے شرجیل انعام میمن کہتے ہیں بھارت بزدلوں کی طرح اپنی پراکسیز کو استعمال کرتا ہے، بھارت دہشت گردی میں ملوث ہے، تمام جماعتوں کو متحد ہو کر دہشت گردی کی مذمت کرنی چاہیے۔
डॉक्टर रुतफाव की बेलौस खिदमात ने बेशुमार जिंदगियों को बदल दिया। उनकी खिदमात को पूरा पाकिस्तान याद रखेगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, डॉक्टर रुतफाव हमदर्दी और इंसान दोस्ती के मजबूत रिश्ते का नाम है। वो जर्मनी की तरफ से अनमोल तोहफा थी। इंसानी खिदमात के अजीम मिशन में उनके इदारे की मजीद कामयाबियों के लिए दुआ करूं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का वर्ल्ड डिफेंस शो में पाकिस्तानी और सऊदी दिफाई स्टॉल्स का दौरा, जदीद दिफाई टेक्नोलॉजीज और मसनूआत का जायजा लिया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की दिफाई सनत से वाबस्ता नुमाइंदगान से मुलाकातें। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ, सेक्रेटरी दिफाई पैदावार जनरल चिराग हैदर भी हमराह थे। पाकिस्तान बिजनेस फोरम का हुकूमत से दूध बनाने वाली कंपनियों को रेगुलेट करने का मुतालबा। कहा, डेयरी मसनूआत रोजमर्रा की जरूरत है मगर कीमतों पर कोई चेक नहीं। रिटेल मार्केट में दूध 360 से 380 रुपए लीटर फरोख्त हो रहा है। दूध की खरीदारी और लागत लॉजिस्टिक समेत 180 रुपए फी लीटर है। हुकूमत फौरी मुदाखलत करे और दूध की कीमत में 50 रुपए कमी करवाए। खैबर पख्तूनख्वा में गदागरी कंट्रोल एंड रिहेबिलिटेशन बिल काबीना में पेश करने की मंजूरी दे दी गई। वजीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा, बिल खैबर पख्तूनख्वा में भीख माफिया के मुकम्मल खात्मे के लिए तारीखी कानून साजी है। बच्चों को भीख पर लगाने वालों के लिए कोई रियायत नहीं होगी। भीख माफिया के सरगना और सहूलतकारों के लिए सख्त सजाएं तजवीज की गई हैं। कराची सुपर हाईवे बकाई पुल के करीब गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक। शनाख्त 42 साला रमीज अख्तर के नाम से हुई। निजी बैंक में मैनेजर था। पुलिस का कहना है तेज रफ्तार गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मारी। रमीज अख्तर सड़क पर गिर गया। पीछे से आती हुई दूसरी गाड़ी ने कुचल दिया। दोनों ड्राइवर गाड़ी समेत फरार हो गए। सिंध हाई कोर्ट आईनी बेंच का कोरंगी में सर्विस रोड पर कायम फूड स्ट्रीट खत्म करने का हुक्म। अदालत की 2 हफ्तों में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। टाउन इंतजामिया ने मौक़िफ़ अपनाया। आवाम की सहूलत के लिए फूड स्ट्रीट कायम की गई है। फूड स्ट्रीट में 144 आरजी दुकानें और स्टॉल्स कायम हैं। दरख्वास्त में वजारत बल्दियात, टाउन नाजिम, डिप्टी कमिश्नर और दीगर को फरीक बनाया गया। सखर के गुलाम मोहम्मद महर टीचिंग अस्पताल का बुरा हाल। जगह जगह से छत का प्लास्टर गिरने से अस्पताल भूत बंगले का मंजर पेश करने लगा। ऑर्थोपेडिक ऑपरेशन थिएटर की छत का प्लास्टर गिरने से सामान तबाह हो गया। ऑपरेशन रोक दिए गए। प्लास्टर गिरने से मरीज, डॉक्टर और अमला महफूज रहे। ऑपरेशन रुकने से कई अजला से आने वाले मरीज बेयारो मददगार। सोने और चांदी की कीमतों में इजाफा। पाकिस्तान में फी तोला सोने की कीमत 5,300 रुपए इजाफे के साथ 5,24,762 रुपए हो गई। आलमी मार्केट में फी आउंस सोना $53 इजाफे से $5,020 का हो गया। फी तोला चांदी 346 रुपए इजाफे के साथ 8,615 रुपए की हो गई। have done is created a dollar shortage in the country. I would say grand culmination in December when one of the largest banks in Iran went under. There was a run on the bank. The central bank had to print money. The Iranian currency went into free fall. अमेरिकी वजीर खजाना स्कॉट बेसनेट कहते हैं, हमने ईरान में डॉलर की शदीद किल्लत पैदा की जिससे ईरान का एक बैंक दिवालिया हो गया। सेनेट कमेटी में सवाल पर स्कॉट बेसनेट ने कहा, अमेरिकी इकदाम के बायस ईरान के मरकजी बैंक ने नोट छापे जिससे करेंसी की कदर गिर गई। ईरानी क़यादत पागलों की तरह पैसा बैरूने मुल्क मुंतकिल कर रही है। जापान के आम इंतखाबात में वजीर आजम ताकाइची फातेह करार। खबर एजेंसी के मुताबिक ताकाइची ने ऐवान ज़ीरी में 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली, जिसके बाद ताकाइची को कानून साजी में गैर मामूली सहूलत हासिल हो गई। ताकाइची की कामयाबी के बाद जापान की स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। बांग्लादेश में खुफिया इदारों ने सियासतदानों को उठाकर खुफिया कैद खानों में रखा जहां उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा। बांग्लादेश के साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड इकबाल करीम भुयान का
بطور استغاثہ گواہ انٹرنیشنل کرائمز ٹرائبیونل کو بیان بتایا۔ خالدہ ضیاء کے بیٹے طارق رحمان کو بھی اٹھایا گیا اور غیر انسانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ عام شہریوں کو خفیہ سیلز میں رکھنا معمول، افسران ان کے ساتھ جو چاہتے کرتے۔ فوج کے آپریشن کلین ہارٹ کے دوران کئی افراد ہلاک ہوئے۔ ان واقعات میں ملوث افراد کو استثناء دیا گیا جو قتل کے لائسنس کے مترادف تھا۔ T20 ورلڈ کپ کے دوسرے میچ سے قبل پاکستانی اسکواڈ کی کولمبو کے ایس ایس سی گراؤنڈ میں ٹریننگ، قومی کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ شاہینوں نے آئی سی سی کے کرکٹ فار گڈ پروگرام میں حصہ لیا۔ پاکستانی کھلاڑیوں نے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیلی، تصاویر بنوائیں۔ پاکستان اپنا دوسرا میچ کل یو ایس اے کے خلاف کولمبو میں کھیلے گا۔ سابق آسٹریلوی کپتان رکی پونٹنگ کا بابر اعظم کو تیز کھیلنے کا مشورہ، کہا اگر 18 گیندوں پر 15 رنز بنائیں گے تو خود بھی دباؤ میں آئیں گے اور دوسرے اینڈ پر موجود کھلاڑی پر بھی دباؤ بڑھا دیں گے۔ T20 ورلڈ کپ کے 7ویں میچ میں اسکاٹ لینڈ نے اٹلی کو 73 رن سے ہرا دیا۔ 207 رنز کے تعاقب میں اٹلی کی ٹیم 134 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ آج کے دوسرے میچ میں عمان کی زمبابوے کے خلاف بیٹنگ جاری۔ تیسرے میچ میں جنوبی افریقہ اور کینیڈا ٹکرائیں گے۔ ہر لمحہ پرجوش میں کرکٹ کا جنون، سابق کپتان شعیب ملک میزبان، باسط علی اور کامران اکمل کا T20 ورلڈ کپ کے میچز پر تجزیہ۔ اداکار علی رحمان بنیں گے آج کے مہمان، کامیڈین عادی اور مصطفیٰ چودھری لگائیں گے کامیڈی کا تڑکا۔ پاکستان سپر لیگ کی ٹیم ملتان سلطانز کی نیلامی آج شام 6 بجے لاہور میں ہوگی۔ فرنچائز کی اونرشپ کے لیے 5 اہل بڈرز بڈ کریں گے۔ ملتان سلطانز کے سابق اونر علی ترین نے اونرشپ کی تجدید سے انکار کیا تھا، جس کے بعد پی سی بی نے اس سال فرنچائز کے معاملات خود چلانے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن 2 نئی ٹیموں کی کامیاب نیلامی کے بعد کرکٹ بورڈ نے ملتان سلطانز کی بھی نیلامی کا فیصلہ کیا۔ حضرت لال شہباز قلندر کے 774ویں عرس کی تقریبات جاری، ہزاروں عقیدت مندوں کی مزار پر حاضری، چادریں چڑھائیں، سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات۔